अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं इस प्रोग्राम में जिसका नाम है बिला तकल्लुफ़। और इस प्रोग्राम में गुफ्तगू तो होती है मेहमान के साथ बिला तकल्लुफ़, लेकिन कोशिश ये होती है कि वो तमाम आगही, वो तमाम अवेयरनेस आप तक पहुंचाई जाए जो एक आम इंसान को, या जो हम, जाहिर सी बात है जब मैं ये प्रोग्राम नहीं करती थी तो मुझे भी इतनी नॉलेज और इतनी अवेयरनेस नहीं थी। और हमारा पूरी कोशिश भी ये होती है, और मेहमान और जो शख्सियात यहाँ पर जो आते हैं जिन्हें हम मदऊ करते हैं उनसे भी मेरी गुजारिश ये होती है कि आप जो भी बात करें इतने सहल और इतने आम ज़बान में बात करें ताकि हमारा जो देखने वाले व्यूअर्स हैं उनकी समझ भी आए और उन्हें कहीं ना कहीं जब भी कोई मुश्किल पेश आए तो उनके पास ये नॉलेज हो ताकि वो उस मुश्किल से आसानी से बाहर आ सके। ज़िंदगी के 3 शोबे इस वक्त ऐसे हैं, हालात कुछ इतनी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं कि 3 शोबे ऐसे हैं कि उससे जो वाबस्ता शख्सियात होती हैं वो 24 घंटे ऑन कॉल होती हैं, जिसमें सबसे पहले तो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद, उसके बाद आजकल आपको पता है कि न्यूज़ चैनल्स हैं या जो मीडिया है उसमें आपस में इतना कंपटीशन होते हैं कि उससे जो वाबस्ता अफराद होते हैं वो हर वक्त ऑन कॉल होते हैं कि कभी खुदा न खास्ता कुछ हो जाए या कोई न्यूज़ आ जाए तो वो एक कंपटीशन का दौर है, तो सबकत ले जाने वाली दौड़ में वो भी हमेशा ऑन कॉल होते हैं। और तीसरा जो शोबा आता है वो आता है डॉक्टर हजरात का। आज जिस शख्सियत से हम आपकी मुलाकात करवा रहे हैं इस प्रोग्राम में, मज़े की बात यह है कि उनका ताल्लुक़ वैसे तो पुलिस से है, ट्रैफिक डिपार्टमेंट से है, लेकिन उनके नाम के आगे डॉक्टर भी लगता है। और जब वो यहाँ तशरीफ़ लाए थे तो उन्हें मैंने उनसे यही कहा था, ये लगता है कि आपको हर उस चीज़ और हर उस फील्ड के बारे में जाना है, क्योंकि उनके पास LLB की भी डिग्री है और भी उनकी शख्सियत के पहलू हैं जिसमें टॉप मोस्ट शायरी भी करते हैं। तो ये कुछ बात मेरे समझ में नहीं आई कि एक तरफ पुलिस, उसके बाद डॉक्टर, डॉक्टर उनके पास डिग्री है, और तीसरा उनकी शायरी, तीनों ही अलग जाविये में जाते हैं, लेकिन उसको कंपोज किस तरह किया ये हम उनसे जानेंगे। आज हम आपकी मुलाकात करवा रहे हैं डॉक्टर कमर रिजवी से, ADIG ट्रैफिक पुलिस हैं। आइए प्रोग्राम का आगाज करते हैं और गुफ्तगू करते हैं बिला तकल्लुफ़। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। समझ नहीं आई बात डॉक्टर साहब आपकी? नहीं, देखिए, डॉक्टर, ADIG ट्रैफिक और उसके बाद शायर। देखिए, शायर तो मैं सबसे पहले हूँ, इसलिए कि शायरी आप किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हो, इंसानी जज्बात और एहसासात जो बैरूनी असरात अक्स करते हैं और फिर आपके लाशऊर में जाते हैं और फिर शऊर उनको कहीं ज़ाहिर करता है मुसव्वरी में और कहीं शायरी में, कहीं नसर में, तो वो तो एक बिल्कुल अलहदा सी चीज़ है। और आप बचपन से आप में ये आसार नमूदार हो जाते हैं कि आप आर्ट्स में किस शोबे की तरफ। कितने बचपन में, क्या उम्र मेरा ख्याल है कि शायरी 5वीं की जमात में होगा जो पहला शेर कहा है, लेकिन अच्छा? बाकायदा गजल जो है वो 5वीं जमात में था जी। उस वक्त आपकी अगर मैं एज देखूं तो 6-7 साल। देखिए क्या कितनी मेरे तो याद नहीं है लेकिन बहरहाल याद है कि आपने इरशाद क्या फरमाया था? हाँ, कुछ ऐसा ही था। कुछ इंसानियत है असल में मकसद हयात का, वाहिद है आखिरत में ये जरिया निजात का। इतनी मुश्किल उर्दू। असल में घर का माहौल ऐसा है अच्छा कि वो मेरे वालिद अजमत बिरगामी साहब तो वो शायर हैं, बल्कि हमने तो बचपन से उन्हें उस्ताद की जगह पे देखा है। लोग आते हैं और उनसे असलाह कराते हैं अपनी शायरी में, और असातिज़ा में हमेशा से। जब आप क्लास 5 में थे और आप शायरी करते थे तो इमेजिन कीजिए जब आपको अपने टीचर से कुछ पूछना होता था तो आप जिस अल्फाज, जिस तरह आपने अभी एक शेर बताया और इतने मुश्किल अल्फाज थे, तो आपकी टीचर्स को समझ आ जाती थी कम से कम उर्दू। सबसे पहले तो उनको शौक लगता होगा, इतना छोटा बच्चा और इतनी मुश्किल उर्दू। हाँ, ये जरा सा, और लोग इस बात को नोटिस भी करते हैं कि घर का माहौल वो, और फिर अपना ज़ाती मुतालिया, इन चीज़ों ने, और फिर हमारे जो हमें ट्यूशन पढ़ाते थे वो भी एक इकबाल की किताब ले आए थे, तो इकबाल का कलाम बड़ा जल्दी याद होता है और ज़ूद असर होता है। अच्छा। तो वो उससे असर बड़ा। और आपको पता है मेरे जैसे जितने स्टूडेंट्स हैं तो वो हम लोग ने जब मैट्रिक किया तो दर्द की और मीर तक ही मीर, तो वो एक निशानी होती थी कि गजल के आखिरी के अल्फाज याद कर लो। वो तो जब हम मजीद बड़े होते हैं तो मीर तक ही मीर तो बिल्कुल एक इजी वे आउट था हम लोग जैसे स्टूडेंट्स के लिए। फिर बड़ा शौक हुआ, और उसके बाद घर में तो किताबें मैसर थी, खुद भी खरीद के ला के पढ़ते गए। तो फिर ये एक तरफ आपकी शायरी परवान चढ़ती गई जी, दूसरी तरफ आपकी जो प्रोफेशनल डिग्रीज थी उसमें I'm sure आपने मेडिकल किया जी, MBBS किया मैंने डॉ मेडिकल कॉलेज से। अच्छा। तो वो तो एक प्रोफेशनल डिग्री, आप एक स्ट्रॉन्ग, अगर आपको
آگے بڑھنا ہے تو ایک پروفیشنل ڈگری اچھی ہونی چاہیے اس لحاظ سے. بیسیکلی آپ کا یہ انٹرسٹ تھا میڈیکل کرنا, یا دیکھیے اب ہمارے یہاں آج بھی بہت سارے ایسے گھرانے ہیں کہ پیرنٹس کی خواہش ہوتی ہے کہ میرا بیٹا پیرنٹس کی خواہش تو ہمیشہ یہی ہوتی ہے کہ اچھی خواہش ہوتی ہے کہ بچہ جو ہے وہ ایک نامور آدمی بنے اور اچھے شعبے میں اس کا نام ہو. خواہش بھی تھی اور میرا اپنا نہیں بالکل ایسا نہیں تھا. اور میں خوشی سے اور اپنی پوری انٹینشن کے ساتھ ڈاکٹر بنا, کیونکہ پھر ڈاکٹر بننے کے بعد اگر مصیبت سے بنتا تو میں پھر اس کے بعد ایم فل کی ڈگری نہ لیتا. میں نے اس کے بعد پھر ایم فل کیا فارماکالوجی اور تھراپیوٹکس میں, جو ہمارے میڈیکل کا ہی ایک سبجیکٹ ہے. صحیح. تو وہ ایک اس کے ساتھ ایم بی بی ایس کے ساتھ اس کا ایک بڑا گہرا تعلق ہے. تھرڈ ایئر ایم بی بی ایس میں وہ پڑھائی بھی جاتی ہے, پھر وہ پوری ہماری میڈیسن کی لائف پہ محیط ہے. لیکن یہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ سائنس, آرٹ, اور اب وہ تو میں لا جیسے لا انفورسمنٹ میں تو میں بعد میں آؤں گی, لیکن مجھے سمجھ نہیں آئی کیا آپ کے اندر وہ ایک ٹیکٹائل ٹائپ کی روح تھی, وہ جو ہوتی ہے نا بے چین روح, میں یہ بھی جان لوں, میں یہ بھی پڑھ لوں, میں یہ بھی پڑھ لوں, یا آپ کو مطلب ایک جنون شوق ہوتا ہے لوگوں؟ دیکھیے بڑا اچھا ایک قول ہے حضرت علی علیہ السلام کا کہ دو لوگوں کی ہوس کبھی پوری نہیں ہوتی, طالب مال کی اور طالب علم کی. تو اللہ نے علم کی اتنی زیادہ میرے اندر طلب پیدا کر دی کہ وہ آپ یقین کیجئے جتنا پڑھتے ہیں اپنی جہالت کا احساس مزید پڑتا ہے. صحیح. یہ نہیں ہوتا, یہ پتہ چلتا ہے کہ جی یہ بھی نہیں معلوم تھا ہمیں. تو جتنا آپ پڑھیں اور دروازے کھلتے ہیں, مطلب کوئی منزل نہیں. تو میں تو بعض اوقات سوچتا ہوں کہ صرف ایک شعبے میں, کسی ایک علم کے شعبے میں مہارت, مکمل ترین مہارت حاصل کرنے کے لیے آپ کو ایک سے زیادہ زندگیاں چاہیے. تو مزید شعبوں کے مہارت لیکن ہر ایک کی بس کی بات نہیں ہوتی, ٹو بی ویری فرینکلی. یہ اپنا اپنا ذوق ہے اور اپنا اپنا میلان طبع ہے کہ آپ. لیکن کیا اب تک کی آپ کی زندگی صرف بکس, ڈگری اور پڑھائی میں رہی ہے, یا کچھ اور شغل بھی ہوتے تھے آپ کے؟ نہیں, سب کچھ اللہ کا شکر ہے. کیا مطلب اللہ کا شکر ہے, کس جس طرح ایک نارمل آدمی کی زندگی ہوتی ہے اس طرح میری بھی ہے. ایک نارمل اسٹوڈنٹ, ایک نارمل نوجوان, اور ایک نارمل جو لائف ہوتی ہے. ہاں, وہ تھوڑا سا مطالعے کے لیے یہ تھا کہ سیکلوڈڈ ایک مزاج ہے تھوڑا سا, تو وہ اتنا زیادہ محفلوں میں شرکت وغیرہ کا رجحان نہیں پہلے تھا, اب بھی اتنا زیادہ میں شریک نہیں ہوتا. نہیں, اب دیکھیں نا, اگر آپ کسی سے پوچھیں نا, جو اب ایک ٹینیور گزر جاتا ہے, فیزز ہوتے ہیں, پہلے بچے, پھر یوتھ, اور پھر ایک میچور ایج آتی ہے, لیکن جب بھی آپ پوچھیں, ہر ایک کو پوچھیں, ان کو اپنی یا تو کالج لائف مس کر رہے ہوتے ہیں یا یونیورسٹی لائف مس کر رہے ہوتے ہیں, چاہے وہ زندگی کی. نہیں, میں اللہ کا شکر ہے کہ میں کوئی بھی لائف مس نہیں کر رہا. اللہ بالکل, اور سب بڑی بھرپور رہی اور بڑی اچھی طرح اللہ نے زندگی گزاری, تو کوئی میں مس نہیں کرتا. ہر چیز میں بیلنس ہے, جس کو جس ڈیوریشن میں ختم ہو جانا چاہیے جس لائف کو, وہ وہاں ختم ہو جائے تو بہتر ہے. اس کی کنٹینیویشن عذاب بن جاتی ہے. اچھا, آج کل بہت سے ایسے ہمارے پولیٹیشینز ہیں, جیسے ڈاکٹر عاشق اوان ہے, فردوس عاشق اوان ہے, مطلب جن کے آگے ڈاکٹر لگتا ہے وہ سیاست میں چلیں گے. یہ ایک فیلڈ رہ گئی, یہ فیوچر میں ارادہ ہے آپ کا مستقبل میں؟ نہیں, بالکل نہیں, بالکل بھی نہیں. کیوں؟ مطلب آپ جیسے لوگ اگر آتے ہیں سیاست میں, اور ہمارے یہاں اس وقت جو ایک ماحول بنا ہوا ہے, ایک عام مطلب پاکستانی تو عاجز ہو گیا ہے نا, ان کو اب کسی پر مجھے نہیں پتا لیکن ٹرسٹ نہیں رہا, تو آپ کو نہیں لگتا کہ آپ جیسے لوگوں کو اب اس سائٹ پہ بھرتی ہونی چاہیے؟ ایک نہیں, ان کا جو کام ہے وہ اہل سیاست جانے, میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. بھائی ڈاکٹر قمر رضوی کا پیغام ہے محبت جہاں تک پہنچے, اور ہمارا بھی پیغام ہے محبت جہاں تک پہنچے, لیکن یہ سلسلہ یہاں پر ایک منقطع ہو رہا ہے کیونکہ بریک لینا بہت ضروری ہے.